खुदा बाप और बेटे और उल कुदस के नाम से आमीन। मसीह में आप सब की सलामती हो। बहार कॉलोनी कोट लखपत लाहौर से मैं एंड्रू इसाक आपके हुजूर रोज़मर्रा की तलावतें लेकर हाजिर होता हूँ। तो मेरे अजीज़ों, आइए हम भरपूर ईमान के साथ आज की तलावतें सुनते हैं। हालेलुया, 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 हालेलुया। यसु मैनू अपना कलाम सिखा, अपने खादम दा मुंह बन जा, अपने खादम दा मुंह बन जा। तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते, तेरे दर उत्ते आया यसु तेरी आस्ते। होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते, होवे अज दा कलाम यसु मेरे वास्ते। हालेलुया, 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 हालेलुया। हम आपस में एक दूसरे के अज़ा हैं। हमारे लिए आज की पहली तलावत रूमियों के नाम खत उसका 12वां बाब 5वीं से 16वीं आयत तक। ऐसे ही हम जो बहुत से हैं मिलकर मसीह में एक बदन और आपस में एक दूसरे के अज़ा हैं। बस हम उस फजल के मुआफिक जो हमें दिया गया है अलग अलग नेमतें रखते हैं। बस अगर किसी को नबूवत मिली हो तो वो इसे ईमान के अंदाजे के मुताबिक इस्तेमाल में लाए। अगर खिदमत मिली हो तो खिदमत में लगा रहे। अगर मुअल्लिम हो तो तालीम देने में मशगूल रहे। अगर नासे हो तो नसीहत में। अगर मोहतमी में खैरात हो तो साफ दिली में। अगर मुक्तदा हो तो सरगर्मी में। अगर राहिम हो तो खुशी में। मोहब्बत बेरिया हो, बदी से नफरत रखो, नेकी से लिपटे रहो। बरादराना मोहब्बत से एक दूसरे को प्यार करो। इज्जत की रूह से एक दूसरे को बेहतर समझो। कोशिश करने में सुस्ती ना करो। रूह में सरगर्म रहो। खुदावंद की गुलामी करते रहो। उम्मीद में खुश, तकलीफ में साबिर और दुआ करने में मुस्तकिल रहो। मुकद्दसों की हाजात रफ़ा करो। मुसाफिर परवरी में मशगूल रहो। अपने सताने वालों के वास्ते बरकत चाहो, बरकत चाहो और लानत ना करो। खुश वक्तों के साथ खुश वक्त रहो। रोने वालों के साथ रो। आपस में यकदिल रहो। बड़े बड़े ख्याल ना बांधो बल्कि अदना लोगों के हम ख्याल रहो। अपनी निगाह में अक्लमंद ना बनो। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। ऐ खुदावंद मेरे दिल को अपनी सलामती में रख। ऐ खुदावंद मेरे दिल को अपनी सलामती में रख। मेरे अजीज़ों, आइए हम आज का जमायती ज़बूर सुनते हैं। ज़बूर नंबर 131, उसकी पहली 3 आयात। ऐ खुदावंद मेरे दिल को अपनी सलामती में रख। ऐ खुदावंद, मेरा दिल मगरूर नहीं और ना मेरी नज़र बुलंद है। मैं बड़ी बातों में दखल नहीं देता और ना ऐसी बातों में जो मेरे लिए बुलंदो बाला हैं। ऐ खुदावंद मेरे दिल को
اپنی سلامتی میں رکھ اے خداوند میرے دل کو، اپنی سلامتی میں رکھ۔ بلکہ میں نے اپنی جان کو ماں کی گود کے چھڑائے ہوئے بچے کی مانند چپ کرایا اور سلایا۔ میری جان مجھ میں دودھ چھڑائے ہوئے بچے کی مانند ہے۔ اے خداوند میرے دل کو اپنی سلامتی میں رکھ اے خداوند میرے دل کو اپنی سلامتی میں رکھ۔ اے اسرائیل، اس وقت اور ابد تک خداوند پر توکل کر۔ اے خداوند میرے دل کو اپنی سلامتی میں رکھ اے خداوند میرے دل کو اپنی سلامتی میں رکھ۔ نعرہ حمد۔ تم دنیا میں ستاروں کی مانند چمکو گے، کیونکہ تم زندگی کا کلام پیش کرتے ہو۔ ہاللویا۔ میرے عزیزو، آئیے ہم آج کا انجیلی اقتباس سنتے ہیں۔ انجیل مقدس بامطابق مقدس لوکا، اس کا 14واں باب 15ویں سے 24ویں آیت تک۔ ہم نوالوں میں سے کسی نے یہ سن کر اس سے کہا کہ مبارک وہ ہے جو خدا کی بادشاہی میں روٹی کھائے گا۔ اس پر اس نے اس سے کہا کہ کسی شخص نے رات کی ضیافت کر کے بہتیروں کی دعوت کی، اور ضیافت کے وقت اس نے اپنے غلام کو بھیجا تاکہ بلائے ہوئوں سے کہے کہ آؤ، اب سب کچھ تیار ہے۔ اس پر وہ سب مل کر عذر کرنے لگے۔ پہلے نے اس سے کہا کہ میں نے کھیت مول لیا ہے، ضرور ہے کہ جا کر اسے دیکھوں۔ میں عرض کرتا ہوں کہ مجھے معذور رکھ۔ دوسرے نے کہا میں نے 5 جوڑی بیل مول لیے ہیں اور انہیں آزمانے جاتا ہوں۔ میں عرض کرتا ہوں کہ مجھے معذور رکھ۔ ایک اور نے کہا میں نے بیاہ کیا ہے، اس سبب سے نہیں آ سکتا۔ پس اس غلام نے واپس آ کر اپنے مالک کو ان باتوں کی خبر دی۔ تب گھر کے مالک نے غصے ہو کر اپنے غلام سے کہا جلد شہر کے چوکوں اور گلیوں میں جا اور غریبوں اور لنجوں اور اندھوں اور لنگڑوں کو یہاں لا۔ غلام نے کہا اے خداوند، جیسا تو نے فرمایا ویسا کیا گیا، تو بھی جگہ باقی ہے۔ مالک نے غلام سے کہا راہوں اور کھیت کی باڑوں کی طرف جا اور انہیں اندر آنے کے لیے مجبور کر، تاکہ میرا گھر بھر جائے، کیونکہ میں تم سے کہتا ہوں کہ جو بلائے گئے تھے ان آدمیوں میں سے کوئی میری ضیافت چکھنے نہ پائے گا۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خدا کا شکر ہو۔